अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी ख़बरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफ़ा कर सकती है। नाज़रीन, एक तो आज ये है कि आज 8 मार्च है और इसे दुनिया भर में ख़वातीन का आलमी दिन जो है माना जाता है। आलमी दिन क्यों माना जाता है, इसके अंदर ख़वातीन की क्या इंपॉर्टेंस को उभारने की ज़रूरत है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो अब नए कौन होंगे उसके मुतल्लिक भी आपको आगाही देंगे। और गुज़श्ता रोज़ मुज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ जो रिटायर्ड जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने एक फ़ैसला जारी कर दिया है। उसकी कानूनी क्या अहमियत है, क्या इसको अपील के अंदर चैलेंज किया जा सकता है, इसके ऊपर बात करेंगे। और साथ ही साथ रेफरेंस जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस के मुतल्लिक जारी था, उसके मुतल्लिक भी एक फ़ैसला आ चुका है, उसके ऊपर भी बात करेंगे और चंद मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे। स्टे विद अस नाज़रीन। सबसे पहले बात कर लेते हैं, दुनिया में आलमी दिन जो है वो ख़वातीन का आज मनाया जाता है 8 मार्च के दिन। इसकी क्या अफादियत है? देखिए, बात यही है कि औरतों के हकूक़, औरतों की पार्टिसिपेशन सोसाइटी के अंदर, औरत माशरे का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा, उसको जो है उजागर करने की ज़रूरत है। इस्लाम ने बेशुमार ख़वातीन को हकूक़ दिए हैं, लेकिन ज़ाहिर है वेस्टर्न मीडिया अपने तौर पर इसको मनाता है, लेकिन इस्लाम तो आज से 1400 साल पहले जो है वो औरत को आज़ादी दे चुका, उसके हकूक़ को तस्लीम कर चुका, उसके हकूक़ को के लिए काविश कर चुका। लेकिन बहरहाल क्योंकि हमें वेस्टर्न चीज़ें ज़्यादा पसंद हैं, तो आज बहरहाल औरतों का एक आलमी दिन मनाया जाता है, जो कि बुरी बात नहीं है, एक अच्छी बात है। नाज़रीन, अगली बात करते हैं जनाब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के अब कौन होंगे। चीफ जस्टिस जनाब शहजाद अहमद ख़ान साहब ने हलफ उठा लिया है। जनाब ये गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलक शहजाद अहमद से हलफ लिया है। तकरीब में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़, स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद ख़ान ने शिरकत की। इसके अलावा जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस शाहिद करीम, जस्टिस शाहिद बिलाल, जस्टिस फ़ारूक हैदर भी तकरीब खलफ बरदारी में शरीक हुए। तकरीब में जस्टिस शिबार रिजवी, जस्टिस अली बाकर नजफ़ी, डिप्टी अटॉर्नी जनरल नफाकत डोगर और दीगर ने भी शिरकत की है। जनाब, अच्छी एक बात है, एक नए दौर का आगाज़ होने जा रहा है। वकला के ऊपर बड़ा एक कड़ा वक्त था, 2-2.5 माह हड़ताल रही। जस्टिस अमीर भट्टी साहब जो थे, उनका एक ख़ास स्टैंड था कि जनाब जो अदालतें हैं उनको मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए लाहौर में, जिसको लेकर वकला का एहतजाज भी जारी रहा। तो ये एक अच्छी दौर का आगाज़ हुआ है। उम्मीद है कि ये वकला के जो मसाइल हैं, वकला के जो इश्यूज़ हैं, उनको एड्रेस करेंगे और इसके अंदर जो है वो बेहतरी आएगी। इसके अलावा नाज़रीन, आपको बताते चलें कि असद तूर हैं एक सहाफ़ी, उनको जनाब गिरफ़्तार कर लिया गया था। उनके ऊपर इल्ज़ाम बेशुमार थे, लेकिन जो सबसे बड़ा इल्ज़ाम था वो यही था कि उन्होंने इदारों को मलाइन करने का, जुडिशरी के ऊपर जो है वो गलत बात करने का जो है वो मामला किया है, जिसके ऊपर आज पेशरफ्त हुई है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज इस्लामाबाद ने असद तूर की जिस्मानी रिमांड के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त पर फ़ैसला महफूज सुना दिया है और उन्होंने जो उनको डिस्चार्ज करने की इस्तदा थी उसको मुस्तरद कर दिया है। यानी ये कि उनका जो है वो रिमांड अभी होगा, अभी ये मामला चलेगा, इसके ऊपर देखते हैं। इसके अलावा सेनेट से जनाब ख़बर है एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। इनको कहा गया कि जनाब इनको पेश किया जाए। इसके अलावा IMF के ने अपना एक एलामिया जारी किया है, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि 28 फरवरी को ख़त मिला PTI की तरफ से। जो एक चैम गोइयाँ चल रही थी कि नहीं मिला नहीं मिला, अब ये उन्होंने क्लियर कर दिया कि जनाब मिला है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हमारा पॉलिटिकल डोमेन नहीं है, हम सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो माशी खुशहाली और उसके मुतल्लिक हमारा डोमेन है, इसलिए हम इसके अंदर कुछ कर नहीं सकते। लेकिन ये भी अब एक बहस है कि PTI को ये ख़त लिखना चाहिए था, नहीं लिखना चाहिए था, और कौन से इदारों को जो है वो अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश की जा रही है, क्या इससे कोई फ़ायदा होगा या इससे नुकसान होगा, ये आने वाले दिनों में अब बहस जो है वो चलती रहेगी। लेकिन नाज़रीन, मैं आज एक तवील जो है वो डिस्कशन करना चाह रहा हूँ। ये जो मामला चला है मुज़ाहिर नकवी साहब के, जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में भी कहा कि उन्होंने एक दिया है एक फ़ैसला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने, जिसके अंदर सज़ा भी कह सकते हैं कि उन्होंने कहा है कि जनाब ये जो है वो मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं, इनको ओहदे पे ना रखा जाए। लेकिन ओहदे से वो पहले रिज़ाइन कर चुके हैं।
سوال یہ آتا ہے کہ جناب کیا ان کو پینشن کے متعلق جو ہے وہ ملیں گے معاملات، اس کے اوپر جو ہے سپریم جوڈیشل کا یہ کہنا تھا کہ اس کے اوپر پریزیڈنشل آرڈر ہے 1997 کا جو ججز کی مراعات، ججز کے پینشنز، ان کی دوسرے چیزوں سے ڈیل کرتا ہے، یہ تو اس میں ہوگا۔ دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ ابھی ایک ڈیٹیل فیصلہ آنا ہے شہر بانو کیس کے اندر، جو ہے عافیہ شہر بانو کیس کے اندر، اس کے اندر بھی کچھ چیزیں کھلیں گی اور پھر معاملات کلیئر ہوں گے کہ یہ اس کے اندر وہ انٹائٹل ہے یا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی دیا کہ 200 کے قریب جو ریفرنسز ہیں مختلف ججز کے خلاف وہ پینڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے ایک جج ہیں، ان کو انہوں نے شو کاز نوٹس دے دیا ہے، اس کے انہوں نے 14 دن کا ٹائم دیا ہے، نوٹس دیا ہے کہ آپ اس کی وضاحت کریں۔ اس کے علاوہ کچھ 5 کے قریب ریفرنس انہوں نے ڈراپ بھی کیے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل نے۔ لیکن اب بات یہ آ رہی تھی کہ اس کے اندر جناب یہ کیونکہ ججز کو جب ایک ہمارا لا ہے آرٹیکل 5 ہے کوڈ آف کنڈکٹ کا، جو کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے 2009 کے اندر ایشو کیا تھا، اس کے مطابق جج جو ہے پبلسٹی سیک نہیں کر سکتے، وہ کسی شوز میں نہیں آ سکتے، کسی پریس کانفرنس میں نہیں آ سکتے۔ لیکن یہاں پہ ایک مشکل یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ چیز ہے کہ اگر جج کے اوپر کوئی الزام تراشی کی جا رہی ہے، اس کے اوپر الزام لگ رہے ہیں، تو پھر جج کو یہ اختیار ہونا چاہیے کہ اس کے اندر وہ اپنا رپلائی دے سکے، اپنے کونسل کے ذریعے رپلائی دے سکے۔ تو اس کے اوپر امینڈمنٹ جو ہے وہ آرٹیکل 5 جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے جو 2009 کے اندر آیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کی طرف سے، اس کے اندر جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کے اندر امینڈمنٹ لی آئی جائے۔ لیکن مظاہر نقوی صاحب کی بات کی جائے تو انہوں نے کہا جناب ایکس پارٹی فیصلہ ہے، مجھے تو انہوں نے کوئی اس کے اندر معاملہ نہیں ہوا کہ مجھے اس طرح سے لایا جائے کہ جو میرے اوپر جو کوئی ایویڈنس کے اوپر کراس ایگزامینیشن کی گنجائش ہو، تو میری تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو لہٰذا میں اس کے اندر نہیں کر سکتا یہ کہ میں اس معاملے کو چلاؤں، لہٰذا میں اس کو اپیل دیکھوں گا، اس کی فائل کرنی ہے نہیں کرنی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ عافیہ شہر بانو کیس جو ہے وہ اس کے اندر کنڈون کر دی گئی، اپنا جو آپ کی ڈیلے تھی اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ جناب میرا جو یہ فیصلہ آ رہا ہے اس سے پہلے میرا ایکسیپٹنس ہو چکی ہے، جو پریزیڈنٹ ہے میرے استعفے کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں۔ اب ادھر ایک قانونی سوال آئے گا کہ ججمنٹ آج آ رہی ہے یا کل آ رہی ہے، اور جو پریزیڈنٹ ہیں وہ پہلے ایکسیپٹ کر چکے ہیں، تو کیا اس کے اندر اب وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اس فیصلے کو کس طرح سے امپلیمنٹ کریں؟ اس وقت تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ وہ نہیں رہ سکتے اپنے منصب کے اوپر، اور باقی چیزیں جو ہے وہ دیکھنی پڑیں گی اس کے اندر کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ تو اب یہ قانونی ایک سوال باقی ہے کہ پریزیڈنٹ جب فیصلہ ریزائن ایکسیپٹ کر چکے ہیں جسٹس ریٹائرڈ مظاہر نقوی صاحب کا، تو اس صورت کے اندر کیا وہ ان کو کوئی مزید سزا دے سکتے ہیں، کیا کریں گے؟ سپریم جوڈیشل کونسل تو صرف معاملے کو اپنی جو مشاورت ہے، اپنی جو ریکمنڈیشن ہے وہ لکھ کر بھیج دیتے ہیں۔ اب آگے کیا ہونا ہے تو یہ تو پریزیڈنٹ دیکھیں گے، اور پریزیڈنٹ نے خود ایکسیپٹ کیا ہے ان کا استعفیٰ، اب دیکھنا پڑے گا۔ یہ ایک قانونی جو چیز ہے باقی ہے۔ اس کے علاوہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ایک معاملہ چلا ہے، اس کے اندر بھی یہ آپ کو جو چیدہ بات ہے، کچھ انہوں نے سوال پوچھے تھے پریزیڈنٹ نے ریفرنس کے طور پر، انہوں نے لکھا کہ ڈیفرنٹ گورنمنٹ جو ہے انہوں نے آ کے اس کو وڈرا نہیں کیا۔ ایک کولیکٹیو وزڈم پایا جاتا ہے کہ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ ٹرائل ٹھیک ہوا تھا نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے بہرحال کہا کہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق اور لاء کے مطابق نہیں ہوا یہ ٹرائل، اور اس کے اندر بے شمار جو ہے وہ ڈیو پروسیس آف لاء کو اڈاپٹ نہیں کیا گیا، لیکن بے شمار جو سوالات تھے اس سے کورٹ نے ایبسٹرین کیا۔ اس کی بنیادی وجہ ایز اے اسٹوڈنٹ آف لاء جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہی تھی کہ اگر ان چیزوں کو چھیڑا جائے گا کہ جناب یہ جو ہے وہ پریزیڈنٹ ذوالفقار علی بھٹو کا کسی عدالت میں پیش ہی نہ کیا جائے، تو اس کے اندر بہت زیادہ دوسرے قانونی نقطے بھی ہیں جن کو مثال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے، جن کو نظیر کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے۔ تو اس لیے کورٹ نے ان سے اجتناب کیا کہ ان سوالوں کے جوابات نہ دیے جائے۔ باقی انہوں نے یہ کہا کہ ٹرائل ٹھیک نہیں ہوا، اور اس کے اندر بے شمار جو ہے وہ لکونہ سے جو آئین اور قانون کے مطابق ٹھیک نہیں ہے۔ اچھی ایک ججمنٹ آئے گی، پڑھنے کے قابل ہوگی۔ ابھی شارٹ فیصلہ آیا ہے، اردو میں بھی موجود ہے، انگلش میں بھی موجود ہے، لیکن مور اور لیس انہوں نے یہی بات کی ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اب یہ معاملہ کس طرف جائے گا۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، نئے ویلوگ میں حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔